फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दौरा ईरान, वज़ीर दाखिला सिकंदर मोमिनी से मुलाकात, वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी मुलाकात में मौजूद। तेहरान आमद पर ईरानी वज़ीर दाखिला सिकंदर मोमिनी ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का इस्तकबाल किया। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल का दौरा खित्ते में अमन इस्तेहकाम के फ़रोग़ के लिए पाकिस्तानी कोशिशों का हिस्सा है। फील्ड मार्शल के दौरे का मकसद मशरिक़ वस्ता तनाज़े के पुरअमन और जामे हल की कोशिशों को आगे बढ़ाना है। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दौरा ईरान इलाकाई अमन के फ़रोग़ की कोशिशों का भी हिस्सा है। फील्ड मार्शल ईरान में तनाज़े के पुरअमन हल के लिए कोशिशों पर तवज्जो देंगे। पाकिस्तान खित्ते में कशीदगी के खात्मे के लिए कोशिशें कर रहा है। फील्ड मार्शल के दौरे में दो तरफा ताल्लुकात और सिक्योरिटी उमूर पर बात होगी। तर्जुमान ईरानी वज़ारत ख़ारजा इस्माइल बकाई का कहना है ईरान और पाकिस्तान के ताल्लुकात तारीख के बेहतरीन दौर से गुजर रहे हैं। फील्ड मार्शल के दौरे का मकसद खित्ते में अमन इस्तेहकाम को फ़रोग़ देना है। अमरीका ने इस्लामाबाद मुआहिदे की खिलाफ वर्जी की। अमरीका के इक़्तिसादी दबाव को किसी सूरत कबूल नहीं करेंगे। मक्का मुआहिदे में शमूलियत की बाज़ाब्ता दावत नहीं मिली। ओमान के वज़ीर ख़ारजा कल तेहरान का दौरा करेंगे। दौरे का मकसद खित्ते में अमन इस्तेहकाम को फ़रोग़ देना है। आबने हॉर्मज़ के साहिली ममालिक के दरमियान सियासी मुशावरत को आगे बढ़ाया जाएगा। ईरान के खिलाफ अमरीकी मौशरी जंग नाकाम हो चुकी। ईरानी पार्लियामेंट के स्पीकर मोहम्मद बाकिर कालिबाफ ने अमरीकी धमकियों को मजाक करार दे दिया। कहते हैं ईरान के खिलाफ दबाव से अमरीका खुद मौशरी मुश्किलात का शिकार है। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची बोले, ट्रंप की मौशरी जंग पुरानी अमरीकी गुंडागर्दी है। ट्रंप की धमकी पुरानी फिल्म है, हम कई बार देख चुके। अमरीकी धमकियों का मुकाबला करना जानते हैं। अमरीका की तमाम चालें नाकाम हो चुकी। ईरानी पासदारान इनकलाब के मुताबिक नई अमरीकी मौशरी जंग फौजी नाकामी का एतराफ़ है। अमरीका कामयाब होता तो मौशरी जंग ना छेड़ता। अमरीकी मौशरी दबाव का मुकाबला करने के मंसूबे मौजूद हैं। ईरान दीगर ममालिक से आसानी से मौशरी ताल्लुकात कायम कर सकता है। मीर रजा के अहले खाना ने JIT तश्कील देने के लिए दरख्वास्त दायर कर दी। सिंध हाई कोर्ट में दरख्वास्त की इब्तदाई समाअत आज होने का इम्कान। वकील नासिर जिब्रान का कहना है कि पुलिस की नाअहली पर JIT का मुतालबा किया। JIT से किसी को खदशात नहीं होने चाहिए। पहले दिन से केस की तहकीकात में शक व शुबहात हैं। जियो फेंसिंग और CCTV के हवाले से भी सवालात किए हैं। हमसे CCTV फुटेजेस नहीं शेयर की गई। 25 दिन बाद अब कह रहे हैं कि कैमरे खराब हैं। CCTV में नजर आने वाली गाड़ियों की जांच भी नहीं की गई। कराची में जुडिशल मजिस्ट्रेट शर्की की अदालत में मीर रजा कत्ल केस की समाअत। तफ्तीशी ऑफिसर की रिपोर्ट जमा करवाने के लिए मजीद मोहलत की दरख्वास्त। अदालत ने तफ्तीशी ऑफिसर की दरख्वास्त मंजूर कर ली। 7 सितंबर तक रिपोर्ट जमा करवाने का हुक्म। तफ्तीशी ऑफिसर का कहना था मोबाइल फ़ोन और दीगर अशिया की फॉरेंसिक रिपोर्ट आना बाकी है। तौहीन अदालत की दरख्वास्त के हवाले से आज अदालत जा रहे हैं। मेरा ख्याल है तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर नंबर भी लग जाएगा। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर की मीडिया टॉक। कहा, सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर में कोई अबहाम नहीं था। अदालत के फैसले पर मिनआन अमल होना चाहिए था। बानी PTI को जिस हस्पताल में शिफ्ट करने की हिदायत की गई थी उस पर भी अमल नहीं हुआ। मेडिकल बोर्ड में वो लोग भी शामिल नहीं किए गए जो होने चाहिए थे। पार्लियामेंट में आज अपोजिशन की दीगर जमातों में मीटिंग होगी। बानी PTI का निजी हस्पताल से इलाज का मामला। अडियाला जेल के 3 कैदियों ने निजी अस्पतालों में इलाज और अहले खाना से बात करवाने के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रुजू कर लिया। अडियाला हुकाम को नोटिस। अदालत ने सुपरिटेंडेंट जेल से कमेंट तलब कर लिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने केस की समाअत 27 अगस्त तक मुलतवी कर दी।
آزاد جموں و کشمیر قانون ساز اسمبلی کی 7 مخصوص نشستوں پر پولنگ مکمل، خواتین کی 5 مخصوص نشستوں کے لیے 6 امیدوار میدان میں۔ پیپلز پارٹی کی طرف سے شاہین کوثر ڈار نے کاغذات واپس لے لیے۔ ٹیکنوکریٹس کی نشست پر پیپلز پارٹی کے زاہدزادہ ذوالفقار علی، مسلم لیگ نون کے بیرسٹر افتخار گیلانی مد مقابل۔ علماء اور مشائخ کی نشست کے لیے نون لیگ کے مظہر سعید، پیپلز پارٹی کے حافظ طارق محمود میں مقابلہ۔ ترجمان الیکشن کمیشن کے مطابق اوورسیز کشمیری کی نشست پر مسلم لیگ نون کے عبد الرحمان ارائی بلا مقابلہ ممبر اسمبلی منتخب ہوئے۔ لیگی امیدوار کے مد مقابل کسی امیدوار نے کاغذات جمع نہیں کرائے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار برطانیہ کے سرکاری دورے پر لندن پہنچ گئے۔ پاکستانی ہائی کمشنر عثمان ٹیپو نے استقبال کیا۔ اسحاق ڈار کی برطانوی وزیر خارجہ ایڈ ملیبینڈ اور دیگر حکام سے ملاقاتیں متوقع۔ اسحاق ڈار کی IMO کے سیکرٹری جنرل سے علاقائی بحری سلامتی پر بات چیت ہوگی۔ صومالیہ کے قزاقوں کے قبضے میں موجود آئل ٹینکر کا معاملہ زیر بحث آئے گا۔ اسحاق ڈار دولت مشترکہ کی سیکرٹری جنرل سے بھی ملیں گے۔ نائب وزیر اعظم کا برطانیہ کا سرکاری دورہ 28 اگست تک ہوگا۔ صدر مملکت کا کیٹی بندر پورٹ کی ترقی کے لیے مربوط حکمت عملی اپنانے پر زور۔ آصف علی زرداری نے کہا کیٹی بندر منصوبے کے ساتھ سڑکوں کی قابل اعتماد کنیکٹیویٹی یقینی بنائی جائے، بندرگاہ کے لیے بجلی، پانی اور صنعتی انفراسٹرکچر کی سہولیات یقینی بنائی جائیں۔ کیٹی بندر کو اضافی میری ٹائم گیٹ وے کے طور پر ترقی دی جا سکتی ہے۔ مقامی ماہی گیر برادری کے مفادات اور معاش کا تحفظ ضروری ہے۔ چینی کمپنی CHEC نے کیٹی بندر پورٹ کا ماسٹر پلان پیش کر دیا۔ کیٹی بندر پورٹ کے فیز 1 کی ابتدائی انجینئرنگ لاگت $522.34 ملین ہے۔ گجرانوالہ یلو لائن ماس ٹرانزٹ کی تکمیل کے لیے مارچ 2027 کی ڈیڈ لائن مقرر۔ مریم نواز کی فیصل آباد اور گجرانوالہ ماس ٹرانزٹ سسٹم پروجیکٹس کی بروقت تکمیل کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت خصوصی اجلاس، دونوں ماس ٹرانزٹ پروجیکٹس کا جائزہ۔ گجرانوالہ یلو لائن اور فیصل آباد ماس ٹرانزٹ پر پیش رفت کا ڈرون فوٹیج سے معائنہ کیا گیا۔ ترقیاتی منصوبوں میں ہر درخت کی حفاظت کا عزم۔ گجرانوالہ اور فیصل آباد ماس ٹرانزٹ سسٹم میں تقریباً 5000 درختوں کی ری پلانٹیشن کا ریکارڈ۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ عوام کو درپیش مشکلات کا اندازہ ہے۔ ماس ٹرانزٹ پروجیکٹس کی ٹائم لائن کو کسی صورت آگے نہیں جانا چاہیے۔ منصوبوں کو جلد از جلد مکمل کیا جائے، شہریوں کو مزید تکلیف نہیں ہونی چاہیے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز نے 3 شفٹس میں کام کرنے کی ہدایت بھی کر دی۔ پنجاب کے سکولز میں گرمیوں کی چھٹیاں ختم، صوبوں کے تمام تعلیمی ادارے دوبارہ کھل گئے، تعلیمی سرگرمیاں بحال، سرکاری اور نجی سکولز کی رونقیں لوٹ آئیں، طلباء اور طالبات جوش و جذبے کے ساتھ تعلیمی اداروں میں پہنچے، اساتذہ نے سکولز میں بچوں کا استقبال کیا، ملتان میں ٹیچرز نے بچوں پر پھول نچھاور کیے، وزیر تعلیم کا چھٹیوں کے بعد سکول واپسی پر طلباء کو خوشامدید نیک تمناؤں کا اظہار۔ رانا سکندر حیات کا کہنا ہے نئی توانائی کے ساتھ سیکھنے کا سفر وہیں سے آگے بڑھے گا جہاں رکا تھا۔ آؤٹ آف سکول بچوں کی تعداد میں اضافے کو روکنا بڑا چیلنج ہے، ہر بچے کو سکول تک لانا ہماری مشترکہ ذمہ داری ہے۔